उनके घर में घुस के मारेंगे। कल या परसों जनाब सैफ अली खान साहिबा ने ये कहा कि आई डोंट हैव फेथ इन पाकिस्तान जनरली। तो देखो बेटी, मेरे दिल की टुकड़ी, मेरी जान, वी डोंट रियली केयर इफ यू डोंट हैव फेथ इन पाकिस्तान, क्योंकि पाकिस्तान आप जैसों के फेथ से नहीं बना। पाकिस्तान जिन लोगों के फेथ से बना है उनका फेथ आपसे बहुत मुख्तलिफ था। वो कहते हैं ना, पिद्दी ना पिद्दी का शोरबा। आप क्या फेथ दिखाएंगे मौसूफ पाकिस्तान के अंदर। वो अपने इंटरव्यू में पाकिस्तान के बारे में कहते हैं, वी हैव ऑलवेज शेयर्ड अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप। जी हाँ, मैं वजाहत कर दूं, आपने सही फरमाया कि वी डू शेयर अ वेरी अनकम्फर्टेबल एंड अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप। मैं इसमें ऐड कर दूं कि बड़ी अनकम्फर्टेबल रिलेशनशिप है। ये जो बहुत से लोगों का ख्याल है कि ये एक ही माँ के दो बच्चे हैं और वो जन्म के वक्त अलग हो गए, ये अपने जहन में डाल लीजिए कि ऐसी बोंगियाँ ना मारा करें। हम हैं, आप हैं। एक तो ये तय कर लीजिए, हमारा जो रिश्ता है वो यकीनन बहुत कॉम्प्लिकेटेड है और अनकम्फर्टेबल भी है, क्योंकि है भैया हमारा जायदाद का झगड़ा है। जैसा आप समझते हैं ना, दो भाइयों में जायदाद का झगड़ा हो, आपके केस में तो खैर बहन की बात हो रही है, लेकिन बहरहाल दो बच्चों में जो जायदाद का झगड़ा होता है वो हमारा आपका जायदाद का झगड़ा है। फिर उनसे पूछा गया कि डू यू थिंक इट विल अफेक्ट द फिल्म इन एनी वे। तो उन्होंने कहा हाँ भाई, कुछ बिजनेस लूज करेगी और इतना को खास नहीं, क्योंकि कहते हैं कि द आयरनी इज दैट एवरीबडी इज गोइंग टू वॉच इट एनी वे ऑन पायरेटेड DVDs। दैट्स व्हाट हैपन्स अ लॉट इन पाकिस्तान। हिंदुस्तान के बारे में पायरेटेड DVDs का कुछ अंदाजा है किस किस्म की देखी जाती हैं? और आप लोग पायरेटेड DVDs यूँ देखते हैं कि आप चोर हैं, आप लुटेरे हैं, आप झूठे बेईमान हैं। हम ना पाकिस्तानी फिल्म पायरेटेड देखते हैं, ना पाकिस्तानी गाना पायरेटेड सुनते हैं। हम हिंदुस्तानी फिल्में अपना ईमान समझ के पायरेटेड देखते हैं ताकि इंशाअल्लाह ताला आपकी इकॉनमी डूबे। हमें कोई इंटरेस्ट नहीं है आपकी घटिया इकॉनमी में अपना पाक पैसा लगाने के लिए। हम इंटरेस्टेड नहीं है। हाँ, हम आपकी पायरेटेड DVDs देखते हैं और इंशाअल्लाह और देखेंगे। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि जितने लोग अगर गलती से सिनेमा जाके आपकी नालायक और नाजायज़ फिल्में देखते हैं वो भी देखना बंद कर दें, पायरेटेड ही देखें। अगर देखना मकसद ज़रूरी है, कोई बहुत ही खूबसूरत आपने फिल्म बना दी है तो हाँ हम देखेंगे, क्योंकि हमें एंटरटेनमेंट मिलती है, लेकिन हम आपको अपना पैसा नहीं देंगे। फिर जब मैंने फर्दर तलाश किया इंटरनेट पे तो फैंटम का ट्रेलर मुझको मिल गया, जो कि ऑफिशियल ट्रेलर है। तो आइए मैं थोड़ा सा उस ट्रेलर को लाइन बाय लाइन, जो मेरे मतलब की लाइनें हैं, मैं ज़रा उनका जवाब देता जाऊँ। ये लोग कितना भी अटैक करें, हम लोग तो कभी कुछ नहीं करते सर। आप कभी कुछ इसलिए नहीं करते क्योंकि आप कर नहीं सकते। और नंबर एक, हम आप पे कोई ऐसा अटैक नहीं करते जो कि बेवजह हो। मैं ये नहीं कह रहा हम आप पे अटैक करते हैं, लेकिन जब करते हैं तो बावजह करते हैं, छेड़छाड़ आप करते हैं। और अगर हम नहीं करते तो मुझे दुख होगा, क्योंकि मैं ना फौजी हूँ, ना मैं ISI हूँ, ना मैं सरकार हूँ, मैं एक आम पाकिस्तानी हूँ। मुझे नहीं पता कि अटैक करते नहीं करते। लेकिन अगर जो हरकतें आप बलूचिस्तान में करते हैं, जो हरकतें आप कराची में करते हैं, जो हरकतें आप पूरे पाकिस्तान में करते हैं, बल्कि जो हरकतें आपके मुल्क में मुसलमानों के साथ की जाती है, अगर उसके बाद हम आपके ऊपर थोड़ी छेड़छाड़ नहीं कर रहे तो मुझे बड़ा दुख होगा। और फिर मैं अपनी इस्टेब्लिशमेंट से, अपनी फ़ौज से, अपनी ISI से पूछूंगा कि भाई क्या कर रहे हो? क्यों एक नालायक मुल्क को इजाज़त दी हुई है कि जो जहाँ चाहता है हमारे शहरों में, हमारे मुल्क में आतंक फैलाता है, जहाँ चाहता है टेररिज्म फैलाता है, जहाँ चाहता है हमारे लोगों को मारता है, जहाँ चाहता है सेपरेटिस्ट मूवमेंट चलवाता है? क्यों हम इनको सीधा नहीं कर रहे? मेरा सवाल ये होगा। और ये जो आप कह रहे हैं कि आप कुछ नहीं करते, उसकी वजह है कि आप कुछ कर नहीं सकते। करने के लिए दम चाहिए होता है। और पाकिस्तान ऐसी कोई खाई पी मुर्गी नहीं है कि आप आएंगे चाप चुप के फेंक के चले जाएंगे। हिम्मत है मेरी जान के टुकड़े तो आके दिखाओ ना, फिर पता लगेगा आपको। सिर्फ क्रिकेट खेलना बंद कर देते हैं। जी हाँ, क्रिकेट खेलना भी बंद कर देते हैं, क्योंकि आपको बहाना चाहिए हमसे क्रिकेट ना खेलने का। क्योंकि आपको पता है जब हमसे क्रिकेट खेलेंगे तो बड़ी नंगी कुट पड़ेगी आपको हम इतना मारेंगे, आपको हम इतना मारेंगे। हमारे क्रिकेटर्स आपका वो अशर करेंगे फील्ड के अंदर कि जाने मन आप बस रोने में क्रिकेट नहीं खेलेंगे। ना खेलो ना यार क्रिकेट, जा हट, क्रिकेट नहीं खेलेंगे, चल आगे चल। जो सबसे बड़े टेररिस्ट पाकिस्तान में बैठे हैं उन्हें कभी सजा नहीं मिलेगी। हाँ, ये आपने सही कहा। इतने बड़े टेररिस्ट पाकिस्तान में बैठे, उन्हें कभी सजा नहीं मिलेगी। लेकिन एक बात बड़ी अहम है कि हमारे यहाँ अगर आपके बकौल जो टेररिस्ट हैं
وہ ہم نے شاید چھپائے میں ہو سکتا ہے چھپائے میں، مجھے نہیں پتا، آپ نے کہا ہے ہم نے چھپائے میں، یا ہم ان کو سپورٹ کرتے ہیں، یا ہم نے ان کو سنبھال کے رکھا ہوا، ان کو سزا نہیں دیتے. لیکن بھائی ہم ٹیررسٹ کو پرائم منسٹر نہیں بناتے. آپ کا پرائم منسٹر ایک کوالیفائڈ سرٹیفائڈ اس کے خلاف وٹنسز اور ٹیررسٹ ہے. آپ کو پتا ہے کہ وہ ٹیررسٹ ہے. آپ جانتے ہیں کہ اس نے گجرات میں 1000 مسلمان اس لیے مروا دیے کیونکہ وہ کہتا تھا کہ لیٹ دا ہندوز وینٹ دیئر اینگر. اوے شرم کرو، اوے شرم کرو، ہم کو ٹیررسٹ بولتے ہو. آپ کو پتا ہے کہ آپ کے اس سٹنگ پرائم منسٹر نے گجرات میں کیا غضب مچایا تھا. The Karnataka Chief Minister Siddaramaiah had recently called Narendra Modi a man killer. In 2002, there was a Godhra incident, you know. After that, there was a communal clash in Gujarat. He was the Chief Minister. At that time, more than 2,000 people were dead. Who is responsible for that? To such a mass killing? Who is responsible? As a Chief Minister of the state, heading the government, the Chief Minister is always responsible for such things. That people still call you to your face a mass murderer, and they accuse you of being prejudiced against Muslims. In April 2004, the Chief Justice of the Supreme Court in open court said that you were like a modern day Nero who looks the other side when helpless children and innocent women are burnt. Even 5 years after the Gujarat killings of 2002, the ghost of Godhra still haunts you. Why have you not done more to allay that ghost? Why can't you say that you regret the killings that happened? Why can't you say that maybe the government should have done more to protect the Muslims? What I have to say, I have said at that time, and you can find out my statements. Just say it again. Not necessary, I have to talk about the in 2007 everything, what you want to talk. But by not saying it again, by not letting people hear the message repeatedly, you are allowing an image that is contrary to the interest of Gujarat to continue. It's in your hands to change it. I'll have to rest. Purple water. اور پانی آپ پیچھے دوستی بنی رہے، اپنی دوستی بنی رہے. You came here, I'm happy, I'm thankful to you. It's okay. Your things are, آپ کے آئیڈیاز ہیں، آپ بولتے رہیے، کرتے رہیے. 3-4 questions I will let enjoy. پر مودی صاحب، مودی صاحب کل دیکھو میں دوستانہ سمجھ بنانا چاہتا ہوں، آپ اس کو کوشش کیجیے. مجھے ایک چیز سمجھائیں سر. I'm not talking about doing anything wrong. I'm saying why can't you correct the image? ہے ہمت یہ ٹروتھ، انکمفرٹیبل ٹروتھ سننے کی؟ آپ میں ہے ہمت یہ انکمفرٹیبل ٹروتھ پہ فلم بنانے کی؟ ہے ہمت اس انکمفرٹیبل ٹروتھ کو اپنی سڑکوں، اخبار، اپنے میڈیا میں اچھالنے کی؟ امریکہ نے اسامہ کو اندر گھس کے مارا تو یہ کام ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ امریکہ نے اسامہ کو اندر گھس کے مارا. بھائی دیکھو، یہ اندر گھسنے والی باتیں اور مارنے والی باتیں مت کرو، کیونکہ امریکہ، اگین میں نے کہا میں حکومت نہیں ہوں، میں ISI نہیں ہوں، میں فوج نہیں ہوں، لیکن وہ ہماری اجازت کے بغیر امریکہ بھی پاکستان میں نہیں آ سکتا. ہم اندھے نہیں ہیں کہ ہم کو نہ پتہ چلے کہ رات میں آئے، ایکشن کیا، چلے گئے. ٹھیک ہے، سیاسی مصلحت جو بھی ہوگی وہ مجھے نہیں پتہ، وہ اتنی میری عقل نہیں ہے، نہ میری سمجھ ہے، لیکن مجھے یہ پتہ ہے کہ پاکستان سو نہیں رہا. اور دوسرا یہ کہ وہ امریکہ ہے، اس سے ہمارے جیسے بھی تعلقات ہیں، جو بھی انڈرسٹینڈنگ ہے، وہ ہمارا آپسی معاملہ ہے. آپ ابھی امریکہ نہیں ہیں، آپ انڈا ہیں، انڈیا ہیں. امریکہ سے ہمارے تعلقات چاہے کتنے خراب ہوں، وہ ہمارا ایک آپسی معاملہ ہے. اچھے ہوں، خراب ہوں، جو بھی ہماری انکنوینئنٹ یا انکمفرٹیبل سچویشن، ہمارا ذاتی معاملہ ہے. آپ کا ہمارا جائیداد کا جھگڑا ہے، آپ کا ہمارا جدی پشتی جھگڑا ہے. آپ نے ہمارے ملک میں سرزمین میں بڑی قتل و غارت مچائی ہے، اور آپ، میں نے پہلے بھی کہا نا، پدی نہ پدی کا شوربہ. آپ ہوتے کون ہیں پاکستان میں گھس کے ہمارے پاس کسی کو مار، چاہے وہ ٹیررسٹ ہے، چاہے کوئی ہے. آپ کون ہوتے ہیں پاکستان کی سرزمین پہ قدم رکھنے کا سوچنے والے بھی؟ میری جان، فلم ہوتی ہے، اپنی فلموں کو قابو میں رکھو. ایسی آل فال انسان کو فلموں میں بھی نہیں بکنی چاہیے، کیونکہ وہ راس نہیں آتی. ان کے گھر میں گھس کے ماریں گے.
دیکھو بیٹی, میری پیاری سی گڈو رانی گڑیا, میری بیبی کی جان کا ٹکڑا, میں تمہیں ایک بات تسلی سے سمجھا دیتا ہوں, اب کہ سمجھ لو, ہاں سمجھ لو. وہ یہ کہ پہلے بھی مجھے یقین امی نے سمجھایا ہوگا کہ رات کو 8 بجے کے بعد ایک تو چھوٹی بچیاں جاگتی نہیں, اور اگر جاگتی بھی ہیں تو ان کو جیمز بانڈ اور مشن امپاسبل جیسی فلمیں نہیں دیکھنی چاہیے, اور آپ جیسی بچیوں کو تو خاص طور پہ کیٹ وومن نہیں دیکھنی چاہیے, کیونکہ آپ یہ سمجھیں کہ آپ کیٹ وومن ہیں, اب گھس کی ماریں گے. اور بھائی کدھر گھس کے مارے گی میری جان, یہ گھسم گھسی مارا ماری کے چکر میں مت پڑنا, کیونکہ اگر ہم نے گھس کے مار دیا نا تو آپ کو پتا ہے کہ نقصان کس کا زیادہ ہوگا. یہ مشن امپاسبل, کیٹ وومن اور یہ جیمز بانڈ قسم کی فلمیں مت دیکھا کرو بیٹی. تمہارا کام جو ہے تم وہی کیا کرو, اور تمہارا کام یہ ہے. سمجھی بیٹی شیلا, تم اپنی جوانی تو سنبھال لو. تم یہ چھوکریوں کے لیے مجرے کر کر کے خوش ہوتی رہو. یہ پاکستان میں گھس کے مارنے کی جو خواہش ہے نا, اس کو لگام دو, کہیں بھاری نہ پڑ جائے تم کو, یہ کسی دن پٹ پٹا جاؤ گی ایسی سوچ میں. خیال کیا کرو. ہاں یہ کیا تھا بھائی, تو پاکستان میں گھسے گی اور کسی کو نہ مارے گی. That was a stupid mistake. ہاں چھچورے انسان, that was a stupid mistake. Don't you ever, ever, ever make that mistake ever again. The mission is